बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनेश सलीम के साथ। कल हम लोगों ने पाकिस्तान की वो जो एक तहरीक है हुकूमत मुखालिफ, उसका एक अहम जलसा देखा कराची के अंदर। नो डाउट बहुत इंप्रेसिव जलसा था, मगर जलसा मौलाना फजलुर रहमान साहब का था। कल एक बात फिर मुझे ये साबित हुआ और ये वाजे भी हुआ, ये क्लियर भी हुआ बिलावल भुट्टो साहब की गुफ्तगू सुन के, मौलाना साहब की गुफ्तगू सुन के, शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू सुन के कि एक बात वाजे तौर पर हतमी तौर पर तय हो चुकी है एज ऑफ नाउ कि पाकिस्तान की जितनी भी ऑपोजिशन है वो डिवाइडेड भी है और अलग सोचती भी है। अगर मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बात करूं तो वो तो एक सोलो फ्लाइट पर निकल चुके हैं। लग यही रहा है जहां जहां जगह जगह दर दर वो जा रहे हैं कि वो अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज कर चुके हैं। अगर मैं मौलाना फजलुर रहमान की तरफ देखूं तो वो तो सदाएं देते फिर रहे हैं कि आए इनकलाब लाते हैं, चले चले इस्लामाबाद चलते हैं। अगर मैं प्रेसिडेंट PMLN शहबाज शरीफ साहब की बात करूं तो कल भी वो ये कह रहे थे जो हमेशा कहते आए हैं कि एक नेशनल गवर्नमेंट की तरफ बढ़ना चाहते हैं। वो यहां तक कह गए कि अगर उनको दोबारा इख्तिदार मिला, दोबारा अगर PMLN को हुकूमत मिली तो अगली हुकूमत जिसके अंदर वो हुकूमत में होंगे वो भी एक कौमी हुकूमत होगी, क्योंकि मसाइल इतने ज्यादा हैं, इतने ज्यादा मसाइल हैं कि किसी एक शख्स से तो हल हो नहीं सकते। खैर जी, ये था लुब्बे लुबाब हमारी ऑपोजिशन का। लेकिन आगे बढ़ते हुए एक और चीज जो बॉटम लाइन निकली इस जलसे से वो ये थी कि हमारे हुक्मरानों ने, हमारी ऑपोजिशन जमातों ने अवाम को फिर से एक दफा ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया है। लेकिन ऑपोजिशन जमातों ने ये बताना अवाम को अपने जलसों में पसंद नहीं किया कि भाई अगर लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ बगैर इस्तीफों के ही होना था तो बिलावल भुट्टो और बेचारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को PDM से निकाला क्यों। हमें शहबाज शरीफ मोहतरम प्रेसिडेंट PMLN के ये भी बताना भूल गए अपनी तकरीर में कि जिस हुकूमत को वो गिराना चाहते हैं, बल्कि निस्तो नाबूद करना चाहते हैं, उसको बिल्कुल हटाना चाहते हैं, उस हुकूमत के वजीर आजम जिसको वो मानते नहीं है यानी कि इमरान खान, उन्होंने खत लिखा ऑपोजिशन लीडर को यानी कि शहबाज शरीफ साहब को आइंदा इलेक्शंस में होने वाली वोटिंग के हवाले से। और उस खत के पेश नजर खबरों की माने तो PMLN ने, ऑपोजिशन ने एक कमेटी भी तश्कील देने का फैसला कर लिया है, जिसमें ऑब्वियसली एहसन इकबाल होंगे, शायद खाकान अब्बासी होंगे, राना सनाउल्लाह साहब होंगे। तो शहबाज शरीफ साहब शायद ये बताना भूल गए कि भाई ये कैसे मुमकिन है कि एक तरफ वो इसी हुकूमत को गिराएं और उसके लिए इस्लामाबाद तक मौलाना की क़यादत में मार्च करें, और दूसरी तरफ वो अपनी सीनियर लीडर्स, अपने सीनियर मेंबर्स की एक कमेटी तश्कील दे जो कि वोटिंग के हवाले से इसी हुकूमत जिसको वो मानने से इनकार कर रहे हैं उनसे गुफ्तगू करे। तो आज के शो में हम ये जरूर जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो दोहरा मयार की सियासत हो रही है इसका फायदा क्या है, किसको क्या हासिल हो रहा है। ढेर सारे सवाल आते हैं। आज के पैनलिस्ट आपके सामने आफ्ताब जहांगीर साहब फ्रॉम द गवर्नमेंट बेंचेस, PMLN को नहीं PTI को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। PMLN से अली परवेज मालिक साहब हैं, रहनुमा हैं और सिटिंग MNA भी हैं ऑपोजिशन बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगेन फ्रॉम द ऑपोजिशन बेंचेस। अली परवेज मालिक साहब, आपको मैं खुश आमदीद कहूंगी, आप ही से मैं शो का आगाज करना चाहूंगी। भाई आप किनके पीछे लग गए हैं, किनको आपने अपना लीडर बना लिया, कौन है आपके लीडर जो एक तरफ ऐलान जंग कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो उसी हुकूमत के साथ एक खत लिखते हैं और एक कमेटी बना दी जाती है कि भाई आगे हुकूमत कैसे चलनी है। कौन है ये साहब जिन पर आप तकिया किए बैठे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बीनेश, आज आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। मैं पहले तो आपने इंट्रोडक्शन के अंदर चंद बातें की हैं, उनके ऊपर अपनी ब्रीफली अपनी जो ओपिनियन है वो आपके साथ शेयर करता जाऊं। पहले तो मुझे बताएं आपको इस चीज से कि ऑपोजिशन दोबारा एक दफा से एक्टिवेट हो गई है, क्या आपको ये चीज नजर नहीं आ रही? चाहे वो अपने अपने प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपनी जिद्दोजहद का आगाज कर रहे हैं, पर कम अज कम जो ऑपोजिशन के अंदर या जो मीडिया के अंदर या हमारी आवाम के अंदर जो गुस्सा था कि इस नालायक हुकूमत के साथ इससे छुटकारा हासिल करने के लिए हम सबको एक्टिव होना चाहिए, कम से कम आपको उसका आगाज होता तो नजर आया ना। अब गुजारिश ये है कि आइडियल वर्ल्ड के अंदर हमने जो आगाज नहीं अंजाम नजर आ रहा है, अंजाम तो चले उसके ऊपर आते हैं चले, और अब अंजाम की बात कहीं अच्छा होता कि हम सब इकट्ठे होके जिस तरह से आगाज के अंदर नियत की गई थी कि PDM को मुतहरिक करते, उसके अंदर सारे इकट्ठे होते और उसी प्लेटफॉर्म के ऊपर आगे लेके चलते। पर बीनेश गुजारिश इस तरह से है कि किसी भी इत्तेहाद को आप बिल्ड किस चीज के ऊपर करते हैं, इत्तेमाद के ऊपर बिल्ड करते हैं। देखें उसके अंदर बैरिस्टर साहब की पार्टी की एक ओपिनियन थी कि हम इस्तीफे जो हैं उनको फौरन नहीं देना चाहते, वो न्यूक्लियर ऑप्शन है जो बिलावल साहब कहते थे। पर गुजारिश इस तरह से है कि हमने इनकी उस ओपिनियन की रिस्पेक्ट करते हुए
लॉन्ग मार्च को आगे डेफर कर दिया था ना, क्योंकि देखिए लॉन्ग मार्च इन इट सेल्फ भी, आप उसको लेके लोगों को बाहर निकलेंगे, इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे, एक जलसा करके क्या घरों को चले जाएंगे? आपको किसी हाई पॉइंट के ऊपर, क्लाइमेक्स के ऊपर कंक्लूड करने, मेरी अर्ज सुन लें, तो हमने उस बात को तो वहां पे छोड़ दिया ना, फिर वक्त कम है, मुफाहमत भी नहीं आपने करनी, मुजाहमत भी नहीं करनी, तीसरा रास्ता क्या है, क्या करना है आपने, ये तो बता दो। मेरी अर्ज तो सुन लेना, वहां पे इत्मीनान को किस तरह से ठेस पहुंची वो आपके सामने, तो निकाल दिया ना आपने इनको। देखें मैंने नहीं निकाल दिया, पीडीएम के सदर ने फैसला किया, पीडीएम के जनरल सेक्रेटरी ने इनको कहा कि वजाहत दें। है ना आज का इशू ये है कि पीएमएलएन के प्रेसिडेंट, पीएमएलएन ने क्या करना है, मुफाहमत नहीं करनी, मुजाहमत नहीं करनी, तीसरा वे क्या है, मुझे ये बताएं। हम देखें, इससे मैं आगे चलूंगी ना, फिर ही तो आफ्ताब जहांगीर अपना लाहे-अमल बताएंगे। जो पीडीएम का जो मकसद था उसके ऊपर आज भी गामजन है। हमने ना सिर्फ लोगों को रिलीफ दिलवाना है, पर इसके साथ साथ आइन की बलादस्ती के लिए जिद्दोजहद जारी रखनी है, और हम चाहते हैं हुकूमत को गिराना था। मतलब एक एग्रेसिव तरीके से आज पार्टी सदर ने कहा कि भाई हमने मुजाहमत नहीं करनी है। शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा क्लियरली आपको उस बात का जवाब दिया है, ऑल ऑप्शंस आर ऑन द टेबल। हम उसके अंदर लॉन्ग मार्च को भी कंसिडर कर रहे हैं, उसके अलावा और भी जो हमारे पास ऑप्शंस हैं। हम चाहते ही हैं कि इस मुल्क को जल्द अज जल्द एक इलेक्शन की तरफ लेके जाएं, और जब ये इलेक्शन होगा एक फ्री एंड फेयर अंदाज के अंदर, और वहां पे जो हकीकी नुमाइंदगान है वो आगे आएंगे। ये मुझे बताएं, ये ह्यूमनली कैसे पॉसिबल है? आप भी जरा देखने वाले सुन लें, अली बड़े काबिल हैं, बड़े इंटेलिजेंट है, वो ये आपको समझाएंगे, क्योंकि मुझे नहीं समझ आ रहा। अच्छा जी। ये कैसे होगा कि एक तरफ मौलाना साहब की क़यादत में हजारों लाखों लोग, शहबाज शरीफ और मौलाना साहब इस्लामाबाद में बैठे हैं, और उसी इस्लामाबाद में एहसन इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी, राना सनाउल्लाह, इमरान खान और उसकी टीम के साथ ई वोटिंग के ऊपर बात कर रहे हैं। देखें नहीं, कैसा इज दिस ह्यूमनली पॉसिबल? देखें एक सेकंड, मेरे ख्याल से ईवीएम के ऊपर सारी की सारी ऑपोजिशन जमातें बाशमूल पीपल्स पार्टी बड़ी क्लियर पोजीशन ले चुकी हुई है कि हम ईवीएम्स को सपोर्ट नहीं करेंगे। अब जहां तक आप इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं, कमेटी क्यों बनाई, क्यों जा रहे हैं कमेटी नहीं बनाई। जहां तक जो खत एक इमरान खान साहब जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान हैं, जो एक आईनी जिम्मेदारी है कि वजीर आजम ने लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से ओपिनियन पूछनी है, वो जो लोगों की जो पंजाब की वैकेंसी मौजूद है और केपीके की मौजूद है, उसके ऊपर सिर्फ गुफ्तगू का आगाज किया, जो एक आईनी रिक्वायरमेंट है इलेक्शन कमीशन का जो स्ट्रक्चर है उसको कंप्लीट करने के लिए। इसके अलावा कोई गुफ्तगू नहीं होगी, जो भी गुफ्तगू होगी वो पीडीएम के प्लेटफॉर्म से होगी, और हम कोशिश करेंगे कि आइन जो पार्लियामेंट के अंदर सारे मेंबरान, सारी पार्टीज मौजूद हैं, उनको इकट्ठा लेके सबको आगे चलें। कोशिश बहुत ज्यादा सवालात को जन्म देती है। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, हम आपको अक्सर कहते हैं इस प्लेटफॉर्म पे भी, जनरली भी, आपके और भी दोस्त कहते होंगे, भाई आप लोग शहबाज शरीफ साहब को बंद रखना चाहते हैं। हम तो यही कहते हैं कि भाई आप लोगों को शहबाज शरीफ साहब सूट करते हैं। मतलब आप सादगी देखें, प्रेसिडेंट पीएमएलएन की इतने सादा हैं, और इतने सादगी में वो क्या मुतालबा कर रहे हैं? साफ और शफाफ इलेक्शन, बस, और तो उनको कुछ नहीं चाहिए। साफ और शफाफ इलेक्शन तो आपको भी चाहिए ना, और क्या चाहिए? अच्छा, बहुत शुक्रिया बिनेश कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मौका दिया। अब तो सलाम भी मैंने 2-3 दफ़ा कर चुका हूँ आज अली को और आमिर को मेरा सलाम। देखिए, पहली बात तो ये है बिनेश कि अभी तक ये लोग क्लियर नहीं है। मैंने पहले एक प्रोग्राम में भी बात की, मैं आपको एक बात फिर दोबारा कहता हूँ कि देखिए, इलेक्शन ही इसका हल है, और इलेक्शन अपने वक्त पे होना चाहिए, और उसमें जब हम आवाम के पास जाएंगे तो आवाम हमारी कारकर्दगी के ऊपर फैसला करेगी कि जी इनको दोबारा मुंतखब करना है या नहीं करना। अब मैं कल जलसा हुआ कराची के अंदर, जिसको आपने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान का शो था, बिल्कुल नो डाउट, क्योंकि वो मौलाना फजलुर रहमान ने मदारिस के बच्चे और लोगों को जमा किया। लेकिन मौलाना से ये सवाल किसी ने नहीं किया। आप अगर किसी से इनसे पूछ लें, ये अली भाई बताएंगे कि अभी 12 तारीख को पूरे पाकिस्तान के अंदर कंटोनमेंट के इलेक्शन हो रहे हैं बिनिश जी। तो क्या कराची के अंदर, कल जो कराची में जलसा था, तो क्या कराची के अंदर मौलाना की जो पार्टी है या पीडीएम जो है, वो क्या मुश्तरका या इंडिविजुअल तौर पर क्या इलेक्शंस में हिस्सा ले रही है? और वहीं पर लोग फैसला करेंगे कि जी हमें किसको मुंतखब करना है, क्या है, क्या अगर हो सकता है वो पीटीआई को मुंतखब करें, हो सकता है वो पीपल्स पार्टी को मुंतखब करें, हो सकता है वो मौलाना फजल रहमान। अब मुझे बताएं कि कराची के अंदर जिन पार्टियों का स्टेक है, जहां पर जलसा कर रहे हैं, वो कोई भी सवाए पीपल्स पार्टी के और मेरे ख्याल में शायद नून लीग के, कोई दूसरी जमात जो है वो तो किसी भी इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं ले रही। और फिर वो कहते हैं कि जी मौलाना कुरान की तिलावत करते हुए लीड करके और इनकलाब की तरफ जाएंगे इस्लामाबाद। क्या ये तैयार है इनकलाब के लिए?
تو کیا انہوں نے ایکسپٹ کر لیا کہ امیر المومنین جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں گے؟ پھر تو بڑی اچھی بات ہے اگر انہوں نے یہ طے کر لیا ہے. اگر انہوں نے یہ طے نہیں کیا, یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے الیکشن اپنے پلیٹ فارم سے لڑنا ہے اور احتجاج ہم نے ایک پلیٹ فارم سے کرنا ہے, تو بنانے والی جو تنظیم تھی پی ڈی ایم وہ الگ ہو چکی ہے. ان کے بہت سارے پیپلز پارٹی کے لیڈر کہتے ہیں کہ اس کا نام ہی تبدیل کر دینا چاہیے, تو اس کا نام جو ہے شریف فضل الرحمان اینڈ کمپنی رکھ لیں نام. تو مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی. دیکھیں اس وقت حالات ہمارے ملک کے, ہمارے بارڈرز کے, نیبرز کے بڑے عجیب و غریب حالات ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہمیں احتیاط کا درجہ دیتے ہوئے آپ بالکل پارلیمنٹ کے اندر آئیں جیسے انہوں نے آ گیا پوائنٹ کہ جی پارلیمان کی سیاست کرے. یہ ہمیں جو ہے آفتاب جہانگیر صاحب کہہ رہے ہیں. آفتاب بھائی میں آپ کے پاس واپس دوبارہ آؤں گی جب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف چلتے ہیں. بیرسٹر صاحب بلاول تو سولو فلائٹ پر ہیں, جگہ جگہ آج بھی وہ سکھر گئے ہوئے ہیں. اویس شاہ صاحب وغیرہ ان کے حلقے کے اندر جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں, گھوم پھر رہے ہیں. لیکن کل آپ کے شہر کے اندر, اس لیے کیونکہ آپ کی حکومت ہے اس لیے آپ کا شہر بول رہی ہوں, کل وہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے کھڑے ہو کر یہ بولا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پیٹھ پر ہمارے چھڑا کھونپا ہے. اب بے نظیر کی لیگیسی ہے, ایک ایسی پارٹی جس کی لیڈر, جس کی قیادت بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کی, ان کو کم از کم یہ الزام اپنے اوپر نہیں لینا چاہیے تھا. This doesn't sound well and this doesn't goes in good spirit. بہت شکریہ جی. دیکھیں پہلے تو دیکھنا یہ پڑے گا کہ الزام کون لگا رہا ہے, اور اگر الزام لگانے والے کا ٹریک ریکارڈ بڑا اچھا ہو تو پھر تو ہمیں واقعی پریشان ہونا چاہیے کہ ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی پارٹی ہیں. لیکن اگر الزام لگانے والے وہ ہوں جنہیں بھٹو صاحب رجت پسند قوتیں کہتے تھے, جنہوں نے بی بی کے ہوتے ہوئے جنرل مشرف کا ساتھ دے کے 17ویں ترمیم پاس کروائی تھی اور اس کے بدلے میں وزارت اعلیٰ کے پی کے میں لی تھی اور بلوچستان میں مشرف کے ساتھ حکومت لی تھی, اور پھر وہی شخص ہو جسے ہم نے صدارتی امیدوار اعتزاز حسن کے ووٹ لینے کے لیے پی ایم ایل این کے پاس بھیجا اور وہ امیدوار بن کے آگے, اور پھر وہی شخص ہوں کہ جب پی ڈی ایم بنا اور ہم نے کہا کہ قیادت روٹیشن میں ہوگی, ہم کسی کو مذہبی کارڈ استعمال نہیں کرنے دیں گے, ہم یہ نہیں کر سکتے کہ پاکستان کی 50% آبادی کو آپ کہیں کہ وہ سیاست میں نہیں آئیں گے, وہ آ کے جلسوں میں شریک نہیں ہوں گے. تو یہ باتیں جو مذہبی کارڈ پلے کرنا چاہتے تھے, آج بینش پاکستان کا معاشرہ نیا آئی جے آئی اور نیا ایم ایم اے کا متحمل نہیں ہو سکتا. اگر آپ پی ڈی ایم کی خالق جماعت کو نکال دیں اس لیے کہ ہمارا قصور یہ تھا کہ ہم نے سینٹ کے اندر آپ کو فتح دلوائی, ہم نے تمام الیکشن جتنے ہوئے ضمنی الیکشن اس میں اس حکومت کو عبرتناک شکست ہوئی. وہی سیالکوٹ جب ہم ساتھ تھے تو آپ جیتے, اور جب ہم ساتھ نہیں تھے اور آپ ہارے. تو یہ فیصلہ تو عوام نے کر دیا, آپ نے دیکھ لیا کیا ہوا. تو میرے خیال سے کہ ہمارا قصور یہ تھا کہ ہم نے پی ڈی ایم کو ایک ایسا اتحاد بنایا کہ منزل قریب تھی, اور ہم نے کہا کہ آئیں اب پنجاب میں عدم اعتماد لے کے آئیں اور مرکز میں لے کے آئیں, اور یہ ہماری کوئی نئی تجویز نہیں تھی. ہمارے بھائی آخری نقطے پہ آ گئے, جو نقطہ پہلے ہم نے سائن کیا تھا کہ عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئیں گے, اس پہ یہ ہمیں ہمیشہ کہتے ہیں جی نمبر دکھائیں. بھئی نمبر تو دکھا دیے, قومی اسمبلی میں شکست دے کے نمبر دکھا دیے, پنجاب اسمبلی میں ترین کے 40 بندے مجھے ایک سیکنڈ آوازیں دیتے رہے, لانگ مارچ ہو رہا ہے اسلام آباد تک. بس میں یہی بات کر رہا ہوں کہ اب استعفے کدھر ہیں, اب لانگ مارچ کدھر ہے, پھر زیرو سے سٹارٹ کرنا ہے, پھر وہی تقریریں فرمانی ہے, اور آپ نے پاکستان کو دوبارہ اسی سیاست کے اندر دھکیلنا ہے کہ خواتین سیاست نہیں کریں گی, لبرل لوگوں کو گھروں میں بند کیا جائے گا, کسی خاص مذہبی منافرت کے اوپر سیاست کی جائے گی. تو اس کے لیے تو آپ کو نکالنا تھا دو جماعتوں کو. مریم والی پی ڈی ایم ہے, اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ وہ والی پی ڈی ایم ہے جو کہ نیشنل گورنمنٹ قومی حکومت کے لیے جو ہے قومی حکومت سے زیادہ بینش جو ایک بات جو واپس آگے کر لیتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, گفتگو کو یہیں سے ریزیوم کریں گے with the dynamic panelists I have tonight. Stay with us. بریک کے بعد جو آپ لوگ کو ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. بیرسٹر عامر حسن, علی پرویز ملک اور آفتاب جہانگیر صاحب ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں. علی پرویز ملک صاحب, آپ نے شاید وزیر داخلہ کا بیان اگنور کر دیا ہے, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے تھے, پہلے تو انہوں نے ویلکم کیا تھا کہ بھئی جس نے بھی اسلام آباد آنا ہے, جتنا بھی لمبا دھرنا دینا کوئی بات نہیں, لیکن اب شیخ رشید صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ کیونکہ انٹرنیشنل پالیٹکس بہت زیادہ عروج پر ہے, تو یہ جو لوکل پالیٹکس ہے نا اس کو بالکل اس طریقے سے پنپنے نہیں دیں گے. اٹ وڈ ناٹ بی ایزی فار یو پیپل اور فار مولانا
एंड हिज टीम कि वो आए और इस्लामाबाद में आके बैठे. अगर लोग आए तो फिर ऑब्वियसली कानून हरकत में आएगा, अपना रास्ता बनाएगा वो. अच्छा देखें, शेख रशीद साहब वाला जो ये मामला है ये तो अपनी जगह के ऊपर, मैं आपसे गुजारिश सिर्फ ये करूंगा, और मैं यहाँ पे बैरिस्टर साहब से मुदबाना गुजारिश है कि अगर हम सिंसेयर हैं इस मकसद के साथ कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हमने घर भेजना है और यहाँ पे आइन की बालादस्ती लेके आनी है, तो आपस में एक दूसरे के ऊपर जुमले कसने से ये मामला हल नहीं होगा. आए इस मामले को समेटने की कोशिश करें बनिस्बत इसके कि हम बिखेर रहे हैं उसके ऊपर. इनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीडीएम से किसी ने नहीं निकाला था, इनसे वजाहत की गई थी. मेरी बात सुन लें, देखें पीडीएम के सदर ने उसकी पीडीएम के सदर की हदायत के ऊपर पीडीएम के जनरल सेक्रेटरी ने ये वजाहत मांगी थी कि आप बताएं कि वहां पे बाप पार्टी या ट्रेजरी बेंचेस से आप वोट किस तरह लेके आए. अगर ये उसकी वजाहत दे देते बात वहां पे खत्म हो जाती. इसके ऊपर कोई जज्बाती होने की जरूरत नहीं. और ये जहां पे फैसला हुआ था पीडीएम के स्ट्रक्चर के अंदर राजा परवेज अशरफ साहब मौजूद थे. अगर इनकी कोई ग्रीवेंस थी ये पीडीएम के अंदर रह के वहां पे एहतजाज कर लेते, इसको समेटने की कोशिश करते. क्योंकि अगर ये तहरीक को कमजोर करेंगे इसको अवाम सिर्फ और सिर्फ एक तरह से रीड करेगी, वो ये है कि ये चाहते हैं कि इनडायरेक्टली आज के हुक्मरानों को फायदा दें. अब गुजारिश ये कि सेनेट के अंदर इन्होंने हमें कहा कि जी कि ये जो सेनेट से मामला बिगड़ा था ना सारे का सारा, आज भी कहते हैं कि जी हम चाहते हैं कि पंजाब के अंदर आए बुजदार को घर भेज के आए. पीनिश मैं गुजारिश ये कर रहा हूं, अगर हम सिंसेयर हैं इस मकसद के साथ तो इनके मुताबिक सेनेट के अंदर हमारे पास मेजॉरिटी मौजूद है ना, आए इस तहरीक का आगाज संजरानी के खिलाफ से करते हैं. वहां पे तो हमारे पास वोट मौजूद है. ये जहां पे हमारे पास शायद मेजॉरिटी हो जो कि पंजाब असेंबली है, सारे का सारा ध्यान उसके ऊपर क्यों लगाना चाहते हैं? अगर इन्होंने तकिया किया हुआ जहांगीर खान तरीन के ग्रुप के ऊपर तो मुझे बताएं वो नजीर चौहान का जो सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है एक दिन के अंदर, क्या उससे इनको उनका जवाब नहीं मिल जाता इन सारी की सारी चीजों का? और जहां तक इस्तीफों की बात है, बिल्कुल मैंने आपसे पहले भी कहा कि कंसेंसस के साथ जब ये ऑपोजिशन की पार्टियां जमात करें, ये इस्तेमाल करेंगी तो आप इस सिस्टम को डीलेजिटिमाइज कर सकते हैं. पर ये नहीं हो सकता कि मैं इस्तीफे दे दूं और यहां पे कोई और यहां पे ऑपोजिशन की जमात जो है वो जिमनी इलेक्शन के अंदर जाके हमारी सीटों के अंदर आके बैठ के और फ्रेंडली ऑपोजिशन के तौर पे इस मामले को आगे लेके चले. तो आए ये वादा करते हैं कि जी हम यहाँ पे एक अच्छे अंदाज के अंदर एक दूसरे की खलूस को बगैर क्वेश्चन किए हुए इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर फोकस करेंगे तो खुद ही हम इनको घर भेजने के लिए क्यों मुस्कुरा रही हूँ. इस वक्त जो मेरे शो की सिचुएशन है ना, वही सिचुएशन इस वक्त मुल्क के अंदर ऑपोजिशन की है. 3 साल परफॉर्मेंस पर हम बात नहीं कर सकते, वक्त ही नहीं है. आपस के मसले सॉल्व हो, ये जो बची कुची पीडीएम है उसके मसले सॉल्व हो तो हम हुकूमत से पूछे. आफ्ताब जहांगीर साहब आपको तो थोड़ा मौका दे दें. मैं आ रही हूँ सर आपके पास. सर आपको तो ये सिचुएशन बड़ी सूट करती है, लेकिन मौलाना साहब ने ये सवाल जरूर उठाया है कि भाई जहां पर आपने अमरीकियों को एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था और उसका आपने बहुत जोरों शोर से डंका भी बजाया था कि भाई इमरान खान साहब ने तो एब्सोल्युटली नॉट कह दिया, अब वो जितने अमरीकी आ रहे हैं आप उनको पाकिस्तान के तमाम होटल्स प्रोवाइड कर रहे हैं, तो क्या ये पॉसिबल नहीं हो सकता था कि अमरीकी बजाय पाकिस्तान आने के सीधा अपने मुल्क चले जाते? जी सर. अच्छा देखिए बिनिश, पहली बात तो ये कि हमने किसी को ड्रोन हमले करने की इजाज़त नहीं दी है, हमने कोई अपनी बेसिस नहीं दी है, लेकिन ये इखलाकी और एक चार्टर्ड होता है पूरी दुनिया में कि कहीं भी कैसे भी हालात हो वहाँ पर स्पेस दिया जाता है कि किसी को इजी निकलने का. अब वो अगर उन्होंने यकीनन हमारे साथ बात की होगी कि जी अच्छा इसमें कोई ऐसी वो नहीं है, हाँ वो यहाँ आए, यहाँ से अगर वो हमारी सरजमीन को इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे तो आपका सवाल वैलिड है. लेकिन अगर वो सिर्फ आते हैं और अपना स्टे करके और वापस अपने मुल्कों को चले जाते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है. और ये एक अखलाकी तौर पे भी एक बनता है कि जी आप किसी को रास्ता दे सकते हैं इजीली. अच्छा देखें बात ये अभी जो आमिर साहब ने बात की थी, उन्होंने तो पूरा एक चार्जशीट पेश कर दी जिसके जवाब में अली भाई ने एक बड़ा सॉफ्ट सा वो किया कि जी आए मिलके चलते हैं, लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं आपस में. वो भाई मेरे ये सारी चीजें तो आपने तय की थी कि इस्तीफा, तो आप लोग इस्तीफा क्यों नहीं देते? मैं तो आपसे कह रहा हूँ मौलाना, पहले मौलाना साहब इस्तीफे के लिए बहुत पाबंद थे, तो मौलाना को चाहिए कि इस्तीफा दे दें. कम से कम और कुछ नहीं कर सकते तो जो कमेटियां उनके पास हैं उस कमेटियों से इस्तीफा दे दें. ठीक है, बात करते हैं. वो सारे प्रिविलेजेस ले रहे हैं सब कुछ. मतलब ये कि अगर आप चाहते हैं, संजीदगी से चाहते हैं, तो सबसे बेहतर मौका तो ये है बिनिश कि जी आप वक्त का इंतजार करें. 2023 में अवाम के पास हमारी कारकर्दगी लेके जाएं.
عوام کو فیصلہ کرنے دیں اور پھر اسی طرح جمہوریت مضبوط ہوگی، ورنہ یہ ہے کہ امیر المومنین بننے کی جو کوشش ہے وہ نہیں پوری ہوگی۔ صحیح جی بیرسٹر عامر صاحب، یہ جس طرح شیخ رشید صاحب نے کہا کہ انٹرنیشنل پالیٹکس بہت زیادہ ہے، لوکل پالیٹکس ہمیں باہر نکلنا ہوگا، ہم متحمل نہیں ہو سکتے، تو آپ افغانستان کے اوپر جو بھی گورنمنٹ کی پالیسی اس کا ساتھ دیں گے؟ گورنمنٹ نے ابھی تک بنش گورنمنٹ نے کسی بھی ایشو کے اوپر اور جتنے بھی انٹرنیشنل افیئرز ہیں یا فارن افیئرز ہیں اس پہ تو کبھی بھی کسی کو اعتماد میں لیے ہی نہیں ہے۔ میرا تو خیال ہے کہ پرائم منسٹر خود بھی کسی فارن افیئرز کے اوپر انہیں بھی بریف نہیں کیا جاتا، وہ تو بنی گالہ سے نکلتے ہی نہیں ہیں۔ تو جس وزیر اعظم کو خود سے نہیں پتا کہ افغان ایشو کیا ہے، کشمیر ایشو کیا ہے، پاکستان کی اس وقت فارن پالیسی کیا ہے، وہ کسی کو کیا بریف کرے گی؟ اور جو ہمارے وزیر خارجہ کا حال ہوتا ہے باہر کے ممالک میں وہ آپ کے سامنے ہے، یہ تو تذلیل کا نشان ہے پاکستان کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں 3 سال کی پرفارمنس کے اوپر ہم بہت بول چکے ہیں، صرف اور صرف یہی تو ہمیں ان سے کہنا ہے کہ ہم پتہ نہیں کس نے اس وقت پی ایم ایل این کو یہ غزل سنا دی تھی کہ اس وقت مجھے بھٹکا دینا جب سامنے منزل آ جائے، بالکل منزل سامنے تھی اور ہم انہیں ہرا کے قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے، حکومت کی ٹانگیں لرز رہی تھی، یہ سارے ضمنی الیکشن میں انہیں عبرتناک شکست ہو رہی تھی۔ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ جی کس نے کہا تھا، اور یہ تو ہمیں نہیں پتا کس نے کہا تھا، لیکن یہ کنفیوژن کہیں ان کے اندر ہے، ان کے اندر کی جماعت کے۔ یہ جو علی بھائی ہمیں بار بار احترام کا تقاضے سمجھاتے ہیں نا مولانا فضل الرحمان کے، دیکھیں یہ کوئی ایک جماعت نہیں ہے، یہ مختلف جماعتیں ہیں۔ یہ ہم جماعتوں نے مہربانی کی مولانا فضل الرحمان پہ کہ سب سے چھوٹی جماعت ہونے کے باوجود انہیں سربراہ بنایا، ان کا یہ احترام تھا، لیکن اس احترام کا تقاضا یہ تھا کہ وہ ساری جماعتوں کو ایکولی سب کو رسپیکٹ دیتے اور ساتھ لے کے چلتے، لیکن وہ مورا بن کے چلنے لگے۔ اب پھر ہمیں سمجھ آئی کہ کیوں صدر بھی خود بنے، کیوں جنرل سیکرٹری بھی خود بنے، تو اور ہمیں ایک غیر اہم سا سینئر وائس پریزیڈنٹ کا عہدہ دے دیا، اور اب ہمیں نہ کوئی آئین ہے پی ڈی ایم کا، کہ آپ پی ڈی ایم کا کوئی آئین بنا کے باتیں کرنے لگے کہ صدر نے وضاحت طلب کی ہے۔ علی بھائی بتائیں گے کون سا کانسٹیٹیوشن ہے پی ڈی ایم کا جس میں صدر وضاحت طلب کر سکتا ہے اپنی اتحادی جماعت سے اور اپنے سے بڑی پارلیمانی قوت سے؟ مولانا فضل الرحمان کی بہت پرانی بات ہے، دونوں کی بہت پرانی، اتنی میں آج کی بات یہ کرتا ہوں، آپ کے چیئرمین آگے نکل چکے ہیں، آپ کی وائس پریزیڈنٹ پیچھے رہ گئے، پریزیڈنٹ آگے جواب نکل دینا چکے۔ پڑتا ہے، حالانکہ میں بارہا کہتا ہوں کہ آپ اب اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں۔ آپ نے 2 معتبر روشن خیال جماعتیں جن کی جد و جہد ہے پاکستان کے اندر، پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی، جو دبنگ طریقے سے دہشت گردی کے خلاف کھڑی ہوئی ہیں، انہیں نکال کے آپ نے یہ جو جان کی امان کاؤنسل کا حکومتی کارکردگی پہ بات کر لیں، اور ایک بات حکومت کی کارکردگی پہ بات کر لیں۔ میں سمجھتا ہوں اگر یہ آج بھی کرنا چاہتے ہیں نا یہ بار بار، تو پنجاب میں استعفے دیں نا، ادھر تو انہیں ہمارے استعفوں کی ضرورت نہیں، دے کے دیکھیں اسمبلی ٹوٹتی ہے پنجاب کی، یا اس کی بجائے لانگ مارچ کیسے؟ جان کی امان پاتے ہوئے میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وعدہ خلافی کس نے کی؟ مجھے اس کا بتا دیں اگر آئین کی موجود ہے۔ حکومت کی پرفارمنس، حکومت کی 3 سالہ کارکردگی کوشش کریں گے اس بریک کے بعد ڈسکس کرنے کی۔ ویلکم بیک جی، آفتاب جہانگیر صاحب، علی پرویز ملک اینڈ بیرسٹر عامر حسن صاحب میرے ساتھ بنے ہوئے۔ آفتاب جہانگیر صاحب، وہ جو 3 سالہ کارکردگی کی ایک لمبی چوڑی ایک پوری کی پوری پرفارمنس شیٹ آپ لوگوں نے دی، اس کے اندر ہمیں عمران خان صاحب نے بالکل یہ بتایا کہ آپ لوگوں نے کتنے اچھے کام کیے ہیں، کہ 2018 سے لے کر اب تک 2021 میں آپ نے پاکستان میں آلموسٹ ہر چیز ٹھیک کر دی ہے، ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئے، لیکن شاید سر مہنگائی کے بارے میں بات کرنا خان صاحب بھول گئے۔ بلکہ خان صاحب کی میں کیا بات کروں، میں اگر یہ کہوں کہ جی پوری کی پوری کابینہ شاید اپنے پلے سے اپنا کچن نہیں چلا رہی ہے، اس لیے آپ لوگ مہنگائی کو بھول گئے، تو سر ہمیں بھی کوئی ایسا سپانسر لا دیں، ہمیں یعنی عوام کو بھی کوئی ایسی سپانسرشپ دے دیں جس سے وہ مہنگائی کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں اور اگنور کریں اور اپنے کچن چلا لیں۔ اچھا دیکھیں منیش، اس کے لیے سب سے اچھی چیز تو یہ ہے کہ ہم نے جو اپنی کارکردگی بیان کی وہ مہنگائی سے ریلیٹڈ ہی ہے۔ فار ایگزامپل ہم نے بات کی ہیلتھ کارڈ کی، اگر ہیلتھ کارڈ جیسے پورے کے پی کے کو مل گیا ہے اور اس سال کے آخر تک پنجاب کو بھی مل جائے گا، کے پی کے آزاد کشمیر کو بھی ہو جائے گا، تو یقیناً مہنگائی میں بہت فرق آئے گا، کیونکہ اگر کسی گھر میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو وہ گھر مقروض ہو جاتا ہے، تو اس لیے اگر مہنگائی بہتر ہو جائے گی۔ ہم نے یہ یکساں تعلیم نصاب کی بات کی ہے، اگر ہم گورنمنٹ کے اسکولوں کی حالت کو بہتر کر دیں
تو یقیناً مہنگائی میں فرق پڑے گا. ابھی غریب آدمی اگر 2 بچے بھی اسکول بھیجتا ہے تو اس کو 10-15 ہزار روپے مہینے کی اس کے اوپر ایکسٹرا بوجھ پڑتا ہے. اگر وہ اسکول بہتر ہو جائیں گے تو یقیناً جو ہے وہ اس مہنگائی میں وہ قابو کرنے میں مدد دے گا. اسی طرح جب ہم نے کنسٹرکشن کی بات کی تو وہاں پر بہت ساری انڈسٹریز جو ہے ریلیٹڈ انڈسٹریز ہیں, ان میں روزگار پیدا ہو رہا ہے. اسی طرح ٹیکسٹائل کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ہیں. لیکن کیونکہ وقت کے ابھی 3 سال ہوئے, انشاءاللہ جب 5 سال تک یہ ساری چیزیں آن لائن ہو جائیں گی تو جو ہمارا احساس پروگرام ہے, جو کامیاب نوجوان پروگرام ہے, یہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے. اور آپ اس کے رزلٹ دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا. اور 2023 کا الیکشن جو ہے جب ہم دوبارہ جیت کر آئیں گے تو پھر آپ کو ہمارے اوپر جو عوام کا اعتماد ہے وہ بھی نظر آئے گا. ایکسلنٹ, ویل ڈیفینڈیڈ آفتاب بھائی. اب ذرا اپوزیشن کو سن لیجئے. جی ابھی تو صرف 3 سال ہوئے ہیں سر, 2 سال اور ہیں, پورے کرنے دیں, پھر آپ کو پتہ چلے گا پاکستان کیسے راکٹ پہ ہوتا ہے. لیکن پارلیمانی سیاست کے اندر جو 3 سال ہوتے ہیں میرے خیال سے تقریباً مدت ہو جاتی ہے. یہ ایک اگلا سال ہے ان کے پاس, جو اس کے بعد والا آخری سال ہوتا ہے, اس میں حکومت کے ہاتھ میں معاملات نہیں رہتے اور الیکشنز کی طرف, اور جس طرح کی ان کی کارکردگی ہے میں نہیں سمجھتا انہیں یہ ٹائم ملے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ان سے چلیں یہ مطالبہ نہیں کرتے نا, ہمیں وہ بندہ بتائیں. ایک بندہ ہوتا تھا جو کنٹینر پہ کھڑا ہو کے روز حساب لگاتا تھا کہ آج پاکستان کا بچہ اتنا مقروض ہو گیا ہے. اس کے پاس بڑا کیلکولیٹر تھا, بڑے حساب کتاب لگا کے بتاتا تھا کہ اتنے ڈالر کا قرضہ لیا فلاں. اچھا پھر گردشی قرضے جو ہمارے دور میں 5,000 کے قریب تھے, ان کے دور میں 11,000 کے, اور اب وہ 2400 ارب کے قریب ہیں. اس پہ کوئی خاموشی ہے. اچھا مہنگائی بدترین ہے, بے روزگاری بدترین ہے, غربت بدترین ہے, کوئی بات نہیں, اس پہ بات ہی نہ کریں گے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا پاکستان کا. پاکستان کے عوام باڑ میں جائے. لیکن یہ اتنا بتائیں, کچھ چیزیں تو 1 سیکنڈ میں ہو سکتی ہیں. انہوں نے کہا تھا ہم نے 18 سے زیادہ وزیر نہیں رکھنے, 18 سے زیادہ وزیر ہوں تو ملک کے وسائل وزراء کھاتے ہیں, کرپٹ حکومتیں ایسے کرتی ہیں. اب 100 کے قریب ان کی کیبنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں. انہوں نے کہا تھا ہماری حکومت آئے گی, ہم جنوبی پنجاب کو صوبہ بنا کے دکھائیں گے. اس لیے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. آفتاب بھائی لیکن بات تو سنیں نا, حوصلہ نا بھائی, حوصلہ. اچھا پھر انہوں نے کہا تھا جنوبی پنجاب کا صوبہ بنائیں گے. پورے 3 سال گزر گئے, کوئی جنوبی پنجاب کا صوبہ نہیں. پھر انہوں نے عمران خان نے کہا تھا میرے پاس پڑھی لکھی ٹیم ہے, اور پٹاری میں سے نکلا بزدار, کھودا پہاڑ اور نکلا بزدار. تو اتنے دعووں کے بعد یہ کرنا تھا, تو پھر یہی ہے بھائی. جی علی بڑی ایک دفعہ پھر بیرسٹر صاحب سے آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے مودبانہ گزارش, وقت ہی نہیں ہے میرے پی پاس. ڈی ایم کے آئین کے پیچھے مت آپ ادھر ہی چھپیں, پھنسے ہیں. اپنی ندامت کا اظہار کریں. جو آپ نے وعدہ خلافی کی تھی, آئیں اپوزیشن کو مضبوط کریں, ہم ان نالکوں کو گھر چھوڑ کے آئیں گے. اب جو آپ نے پرفارمنس کی بات کی, میری عرض تو سن لیں, آپ پرفارمنس کی جو بات دیکھیں, پرفارمنس کو آپ نے بھانپنا کیسے ہے. اس کے بھانپنے کے میری نظر کے اندر 2 معیار ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایک عام آدمی کی آج کیا زندگی بہتر ہے کہ بدتر ہے. یقیناً ان کی اے ٹی ایمز کی تو معاشی حالات بہت بہتر ہو گئی ہیں, کیونکہ چینی چوری بھی ہم نے دیکھی, آٹا چوری بھی دیکھی, دوائی چوری بھی دیکھی. تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں ایک عام آدمی کی صورتحال, آپ کا کیمرہ مین اس کا آپ کو جواب دے دے گا. دوسرا معیار جو میرے بھائی نے جس کی طرف اشارہ کیا کہ الیکشن سے پہلے آپ نے اپنے لیے کیا معیار طے کیا تھا, وہ 18 لوگوں کی کابینہ, وہ آرڈیننسز کی فیکٹری. آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے, آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.